अगर इतना ही अच्छा इन्होंने निज़ाम किया अगर एजुकेशन के हवाले से, तो बताएं इनके अपने बच्चे किन स्कूलों में पढ़े हैं? क्या वो गवर्नमेंट के स्कूलों में पढ़े हैं? कतन वो गवर्नमेंट के स्कूलों में नहीं पढ़े। इसी तरह ये अपना इलाज गवर्नमेंट के अस्पतालों में नहीं करा रहे। क्यों नहीं? ये निज़ाम की नाकामी है कि जो अस्पताल है वो नाकाम हो चुके हैं, जो तलीमी अदारे वो नाकाम हो चुके हैं, जो तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाले पंजाब पुलिस है मसाइल को हल के लिए वो नाकाम हो चुकी है। तो हम सिविल सोसाइटी यही कहना चाहती है कि निज़ाम को बेहतर किया जाए। आपने लोगों को तब्दीली का वादा किया, 126 दिन डी चौक पे ऊपर आपने बिठाया, कौम की बेटियों को निचवाया और उनसे मुतालबा किया कि हम तब्दीली लेके आएंगे। फिर भी आप लोगों ने आपको वोट दिया, लेकिन अब आपको वोट मिला है तो आपकी पॉलिसियाँ कहीं नज़र नहीं आ रही। आपको गरीब का कोई ख्याल नजर करने वाला नहीं आ रहा। आप भी सिर्फ सरमाए की बुनियाद के ऊपर ज़िमनी इलेक्शन में जा रही हैं, कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन के जा रही हैं और एक मसनूई माहौल बनाया हुआ है। लेकिन जो अवाम है उनके लिए जीने के लिए कोई सहूलतें मैसर नहीं की जा रही। होना तो चाहिए। मियां नवाज शरीफ कुछ नहीं कर रहा पाकिस्तान के अंदर, ना वो तकरीरें कर रहे हैं, लेकिन इनकी नाकाम पॉलिसियों की वजह से वो लंदन के अंदर बैठ के वो हीरो बना हुआ है। आपने कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन के रिजल्ट देखे कि वो मियां नवाज शरीफ जीता है, उसने क्या किया? लेकिन सिर्फ इनकी नहलियों की वजह से अवाम उनको अच्छा याद कर रही है। उसने मोटर पे बनाया, उसने चुंगी खत्म की, उन्होंने गरीब कौम इतनी खिलाफी नहीं है कि आप तौबा के बात करें। ये माल का पैसा है, ये कभी तौबा करने वाले नहीं, ये याशिया करने वाले तबका है, ये आसानी से मारने वाला नहीं। इनके गिरेबान पकड़ के इनके पेटों से पैसा जब निकाला जाएगा फिर वो आपको रिलीफ मिलेगा। ये तब्दीली के नाम पे सिर्फ वर्ल्ड बैंक को और IMF को पैसा जा रहा है। वालेकुम अस्सलाम। आपने आज ये रैली निकाली है, जी एक PDM भी निकली थी, वो खान साहब की हुकूमत को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकी। आप कैसे समझते हैं कि जो जमात इस्लामी है उससे खान साहब की हुकूमत है? असल में जो जमात इस्लामी है वो तो गरीब की आवाज़ जो बुलंद करती रहेगी। अगर असेंबली के अंदर आप देखें उनके चंद बंदे हैं, लेकिन वो हक की आवाज़ बुलंद करती है। हमारा मकसद कोई हुकूमत को ख़त्म करना नहीं होता। हमारा मकसद तो ये होता है कि जो निज़ाम है ना वो अदल के मुताबिक आए। कि ये एक डी चौक में 126 दिन ये बैठे, इन्होंने कहा कि हम 50 लाख कर देंगे। हम इन्हें याद नहीं करा रहे हैं कि आपने वो कर देने का वादा किया था। इसी तरह इन्होंने वादा किया था 1 करोड़ नौकरियों का, तो हम इन्हें याद दिला रहे हैं कि आपने वादा किया था 1 करोड़ नौकरियां देंगे, और ये कह रहे थे कि पेट्रोल जो है ना वो 40 रुपये लीटर होना चाहिए। आप इन्हें याद दिला रहे हैं कि अब आप सिर्फ टैक्सेस कर रही हैं, आपके कबीना के अंदर करप्ट माफिया है, लैंड माफिया है, वो अपनी जेबें भर रहे हैं, लेकिन अवाम की फिक्र नहीं कर रहे। अवाम खुदकशियों की तरफ जा रहे हैं, उनके घर के चूल्हे ठंडे हो गए हैं और वो उनकी ज़िंदगी वो 2 वक्त की रोटी उनके लिए मैसर आना मुश्किल हो गया है। तो जमात इस्लामी यही इन्हें कहती है, सिविल सोसाइटी जो आज सियालकोट की इधर इकट्ठी है, वो यही कहते हैं खुदारा आपने मैंडेट लिया था कि तब्दीली के नाम पे कि आप लोगों के म्यार ज़िंदगी को बदलेंगे, लोग महंगाई कम करेंगे, करप्शन का खात्मा करेंगे। लेकिन जब अवाम 3 साल का ये अरसा देखती हैं कि जितने करप्ट लोग थे, करप्शन करने वाले लोग थे, ये इनकी कबीना के अंदर और जो इलेक्टिबल के नाम के ऊपर इनके साथ जुड़ चुके हैं। और इसी तरह जो महंगाई के हवाले से इन्होंने कहा था कि हम वर्ल्ड बैंक से कर्जा नहीं लेंगे, हम IMF से कर्जा नहीं लेंगे। इन्होंने वो कर्जा लेके सारे जो जितनी टैक्सेस की पॉलिसी है ये इन बरूनी और मगरबी अदारों की नाफज करती है, जिनका मकसद यही है कि कौम को निचोड़ा जाए, उनका म्यार ज़िंदगी पस्त किया जाए, उनके अंदर टैक्स लगाए जाए और उनका जीना मुश्किल हो जाए। और आज अमली तस्वीर यही है कि आज लोग खुदकशियाँ कर रहे हैं, लोगों के घरों के अंदर फाके पड़े हुए हैं और लोग बोल भी नहीं सकते। आप खुद बताएं कि जो चीनी का रेट है, जो दालों का रेट है, जो चावल का रेट है, जो आयल का रेट है, क्या 15,000 रुपये कमाने वाला और जनूबी पंजाब के अंदर और पख्तूनख्वा के इलाके के अंदर और दीगर जो पसमानदा इलाके हैं, वो क्या इतना फ़ीस आमदनी उसकी है कि वो अपने घर का 15,000 के अंदर, 20,000 के अंदर, 25,000 के अंदर वो अपना बजट बना सके? अभी वज़ीर आज़म जो बनी गाला के अंदर बैठे हैं, इन्होंने अपनी तरह 8 लाख से ऊपर करवाई है कि मेरा गुजारा नहीं हो रहा। और इन्हें खुद सोचना चाहिए कि आप इतने कहते हैं मैं कौम का हेड हूँ, मेरे पास इतना सरमाया है, लेकिन उन्होंने खुद तनवा 8 लाख से ऊपर करवा के कि मेरा गुजारा नहीं हो रहा। तो क्या इन्हें गरीब का कोई ख्याल नहीं है कि वो किस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि वो अपने बच्चों का इलाज ही नहीं करवा सकते? देखो इलाज भी प्राइवेट अस्पतालों में कराया जा रहा है, बच्चे पढ़ाने के लिए प्राइवेट सेक्टर में पढ़ाया जा रहा है। हुकूमत क्या कर रही है? जो हुकूमत के अदारे अस्पताल हैं वो वहाँ मशीनरी नहीं है, वो डॉक्टर नहीं है। जो डॉक्टर है वो अपने प्राइवेट क्लिनिकों में काम कर रहे हैं। इसी तरह जो एजुकेशन है उसके अंदर भी आप प्राइवेट माफिया बन चुकी है, वो लोगों की जेबों को बटोर रही है। एजुकेशन के नाम पर जो सरकारी अदारे हैं वो भूत बंगला बांट
بن چکے ہیں. اگر اتنا ہی اچھا انہوں نے نظام کیا ہے اگر ایجوکیشن کے حوالے سے تو بتائیں ان کے اپنے بچے کن اسکولوں میں پڑھے ہیں؟ کیا وہ گورنمنٹ کے اسکولوں میں پڑھے ہیں؟ قطر وہ گورنمنٹ کے اسکولوں میں نہیں پڑھے. اسی طرح یہ اپنا علاج گورنمنٹ کے اسپتالوں میں نہیں کرا رہے. کیوں نہیں؟ یہ نظام کی ناکامی ہے کہ جو اسپتال ہے وہ ناکام ہو چکے ہیں, جو تعلیمی ادارے وہ ناکام ہو چکے ہیں, جو تحفظ فراہم کرنے والے پنجاب پولیس ہیں مسائل کو حل کے لیے وہ ناکام ہو چکی ہے. تو ہم سول سوسائٹی یہی کہنا چاہتی ہے کہ نظام کو بہتر کیا جائے. آپ نے لوگوں کو تبدیلی کا وعدہ کیا, 126 دن ڈی چونک پہ اوپر آپ نے بٹھایا, قوم کی بیٹیوں کو نچوایا اور ان سے مطالبہ کیا کہ ہم تبدیلی لے کے آئیں گے. پھر بھی آپ لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا, لیکن اب آپ کو ووٹ ملا ہے تو آپ کی پالیسیاں کہیں نظر نہیں آ رہی. آپ کا غریب کا کوئی خیال نظر کرنے والا نہیں آ رہا. آپ بھی صرف سرمایہ کی بنیاد کے اوپر ضمنی الیکشن میں جا رہی ہیں, کنٹرولمنٹ بورڈ کے الیکشن کے جا رہی ہیں اور ایک مصنوعی ماحول بنایا ہوا ہے. لیکن جو عوام ہے ان کے لیے جینے کے لیے کوئی سہولتیں میسر نہیں کی جا رہی. ہونا تو چاہیے تھا کہ یہ چیزیں رعایت کر دی ہیں اس گورنمنٹ آنے. انہوں نے اتنا اپنی جو ورکنگ کی ہے کہ یہ جوتوں کی قیمت میں کمی کی ہے, کپڑے کی قیمتوں میں کمی کی ہے, کھانے آئل کی قیمت میں کمی کی ہے. یہ تو بالکل انہوں نے آٹھ ادھار دیے دیے کہ جون سی مافیا ہے, کوئی بجلی چور مافیا ہے, کوئی آٹا مافیا ہے, کوئی چینی مافیا ہے, جو چاہتا ہے وہ کرے, ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. وہ تو یہی کہتے ہیں نا کہ جتنا مافیا بیٹھا ہوا ہے یہ سارا نون لیگ اور پیپل پارٹی کا بیٹھا ہوا ہے, جو ساری چیزوں کے اوپر کنٹرول کر کے بیٹھا ہوا ہے. اور حکومت جو پالیسیز لے کے آتی ہے گورنمنٹ پبلک کے لیے ان کو نافذ العمل نہیں ہونے دیتی. وہ سارا ملبہ ہی ان کے اوپر ڈال رہے ہیں. دیکھو طاقت ان کے پاس ادارے ہیں, ان کے پاس ادارے یہ ریفرنس تیار کریں. آئی جی پنجاب ہے, پنجاب پولیس ہے, دیگر اسلام آباد ہیں, سارے ادارے ہیں, احتساب کے ادارے ہیں, ان کو اس کام پہ لگائیں. اسمبلیوں کے اندر ان کی کارکردگی واضح کریں. حالی تقریریں کرنے سے تو نہیں ہوتا. جس نے کرپشن کی ہے, جو مافیا کے اندر ملوث ہے, لوگوں کو لوٹنے کے بعد ان کو بے نقاب کریں. اصل دیکھنا تو یہ ہے کہ اگر آج عمران خان کی جو گورنمنٹ بنی ہے, جن الیکٹیبل نے بنائی ہے, یہ پہلے کاف لیگ میں تھے, یہی لوگ پہلے پیپل پارٹی میں تھے, یہی لوگ پہلے نون لیگ میں تھے. ان کو کب یاد ہے؟ اگر کسی کو بھی ایک کو بھی عبرت کرنی چاہیے کہ اگر کوئی توبہ کر کے آ جاتا ہے تو اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں. یہ قوم اتنی اخلاقی نہیں ہے کہ آپ توبہ کے بعد کے, یہ مال کا پیسہ ہے, یہ کبھی توبہ کرنے والے نہیں, یہ یشیہ کرنے والے طبقہ ہے, یہ آسانی سے مالنے والا نہیں. ان کے گریبان پکڑ کے ان کے پیٹوں سے پیسہ جب نکالا جائے گا پھر عوام کو ریلیف ملے گا. یہ تبدیلی کے نام پہ صرف ورلڈ بینک کو اور IMF کو پیسہ جا رہا ہے, عوام کے لیے یہ کچھ نہیں کر رہے. وہ بھی تو مشکل میں کہہ رہے ہیں جانا پڑا ہے, ویسے جانا تو مقصد نہیں تھا. نہیں, وزیر اعظم نے کہا تھا اگر میں IMF سے ورلڈ کپ سے فنڈ لینے سے پہلے میں خودکشی کر لوں. یہ اسی لیے تو قوم کا بچہ انہیں یو ٹرن کہتا ہے, کہ اس لیے کہتے ہیں کہ ہاتھ جو قائدانہ صلاحیتیں ہوتی ہیں کہ جو وزیر اعظم ہوتا ہے, جو لیڈر ہوتا ہے, وہ وقت کے مطابق یو ٹرن لے رہا ہوتا ہے. اس طرح الفاظ کے گورکھ دھندے کے ذریعے آپ کو قوم کو بیوقوف نہیں بنا سکے. آپ 5 سال کے لیے آئے, 3 سال کا عرصہ گزر چکا ہے اور لوگوں کا معیار زندگی پہلے سے بہت بدتر ہو چکا ہے. دیکھیں میاں نواز شریف کچھ نہیں کر رہا پاکستان کے اندر, نہ وہ تقریریں کر رہے ہیں, لیکن ان کی ناکام پالیسیوں کی وجہ سے وہ لندن کے اندر بیٹھ کے وہ ہیرو بنا ہوا ہے. آپ نے کنٹرولمنٹ بورڈ کے الیکشن کے رزلٹ دیکھے کہ وہ میاں نواز شریف جیتا ہے, اس نے کیا کیا, لیکن صرف ان کی نہلیوں کی وجہ سے عوام ان کو اچھا یاد کر رہی ہے. اس نے موٹر پہ بنایا, اس نے چنگی ختم کی, انہوں نے غریبوں کے قرضے معاف کیے, اس لیے قوم انہیں یاد کر رہی ہے. انہیں خود دیکھنا چاہیے کہ ہم نے جو وعدہ کیا تھا کہ اس پہ عمل کیوں نہیں ہو رہا. لوگ ہمیں چھوڑ کر پھر نواز شریف کو ووٹ کیوں دے رہے ہیں. نواز شریف کو ووٹ دینے کی بات کرتے ہیں, کشمیر کا الیکشن وہ جیتے ہیں, PP38 کا آپ کے پاس وہ الیکشن کیسے جیتے ہیں؟ کشمیر کے دیکھو وہ ان کے کشمیر کی ایک اپنی سیاست ہوتی ہے, لوگوں نے کام کروانے کے لیے حکمران جماعتوں کو ووٹ دینا ہوتا ہے. نہیں, آزاد کشمیر کا جتنا بھی الیکشن ہوتا ہے 38 جو ہے 38 ایک دیہاتی علاقہ ہے, وہاں پہ لوگوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا. 2000 کا فرق ہے. میں کوئی نواز شریف کا ترجمان وکیل نہیں, لیکن جو ایک سیاسی طالب علم کی صحت سے جو رزلٹ نظر آ رہے ہیں اس کے اندر کوئی زیادہ فرق نہیں ہے. اگر آپ ایک سرمایہ دار کے بیٹے کو لاتے ہیں, ایک فیکٹری والے کو بیٹے کو لاتے ہیں, تو وہ جیت جاتا ہے. تو شکریہ.